मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। सोचो, कभी दिल ने तुमसे ये सरगोशी की है कि जो ख्वाब तुम देखते हो, जो मंजिलें तुम चाहते हो, कहीं वो सब तुम्हारे नसीब के दरवाजे पर चुप खड़े, तुम्हें बुलाने के मंतज़र तो नहीं? क्या ये मुमकिन है कि जो मुश्किलात आज तुम्हें थाम कर रोक रही हैं, वही कल तुम्हारे लिए कामयाबी का सबसे मजबूत सहारा बन जाएं? क्या तुमने कभी ये महसूस किया है कि जिंदगी के हर मोड़ पर, हर बंद गली के पीछे एक अनदेखा रास्ता, एक छिपी हुई खैर तुम्हें पुकार रही होती है, फिर भी दिल बेचैन क्यों हर जवाब से खाली रहता है? क्या ये सच नहीं कि कभी कभी इंसान जितनी भी मेहनत करे, जितने भी प्लान बनाए, फिर भी तकदीर एक अनजानी ले में सब कुछ पलक झपकते बदल देती है? तो फिर दिल के अंदर यह सवाल क्यों उठता है कि शायद हर दर्द, हर ताखीर, हर शिकस्त दरअसल एक और बड़े इनाम की तैयारी है? सोच कर देखो, वो लम्हे जब तुमने सब कुछ खो दिया, वो दिन जब रास्ते बंद हो गए, क्या वही पल तुम्हें अंदर से मजबूत, सब्र की गहराई और दुआ की मिठास का सबक नहीं देते? ये खामोश सरगोशी, ये अनकही तलब, क्या ये इस बात का इशारा नहीं कि तुम्हारी जिंदगी का सबसे कीमती तहफा अभी बाकी है? कि शायद वो तहफा तुम्हारे सब्र के हर कतरे, तुम्हारी मेहनत के हर लम्हे और तुम्हारे दिल की हर सच्ची दुआ के बाद तुम्हें हैरान करने के लिए तैयार खड़ा है। पहली निशानी, दुआ की कबूलियत का पहला इशारा। जरा अपने दिल की हालत को देखो। कितने दिन, कितनी रातें तुमने एक ही दुआ को बार बार मांगा। कभी आंखों में आंसू, कभी होंठों पर आहें, कभी लगता है कि अल्फाज खत्म हो गए मगर तलब अभी भी बाकी है। दिल थक सा जाता है, मगर अजीब बात यह है कि दुआ खुद छोड़ने नहीं देती। यही वो पहला इशारा है कि तुम्हारी दुआ अर्श इलाही तक पहुंच चुकी है और तुम्हारा रब तुम्हें करीब बुलाने लग गया है। ये कैफियत, जब दिल को बार बार उसी इल्तजा की तरफ खींचा जाए, जब हर हाल में ज़बान पर वही दुआ आती रहे, चाहे दिल उकता भी जाए, ये मामूली बात नहीं। ये अल्लाह की तरफ से एक छिपी हुई बशारत है कि वो तुम्हारी उल्तजा को कबूल करने का फैसला कर चुके हैं, बस वक्त और हालात को तुम्हारे हक में तैयार कर रहे हैं। अल्लाह फरमाता है, और जब मेरे बंदे तुमसे मेरे बारे में पूछें तो कह दो, मैं तो करीब हूं। जब कोई मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार का जवाब देता हूं। सूरत बकरा। ये आयत सिर्फ वादा नहीं, एक हकीकत है। करीब का मतलब ये है कि कोई फासला, कोई रुकावट बाकी नहीं रहती। तुम्हारी जबान से निकला हर लफ्ज, तुम्हारे दिल की हर धड़कन सीधी इस जात तक पहुंचती है जिसे तुम पुकारते हो। तफसीर में आता है कि जब बंदा दुआ पर कायम रहता है और उसकी तलब कम नहीं होती, तो ये इस बात का इशारा होता है कि अल्लाह ने उसकी दुआ को सुन लिया है। कभी कबूलियत फौरन अता होती है, कभी बेहतर शक्ल में दी जाती है, और कभी आजमाइश के अंधेरों में इसके लिए मजीद खैर संभाली जाती है। एक माँ अपने बीमार बच्चे के लिए रातों को जागकर बार बार दुआ करती है। डॉक्टर जवाब दे देते हैं, मगर माँ के दिल में वही उल्तिजा, वही उम्मीद बाकी रहती है। कुछ दिन बाद हालात बदलने लगते हैं, इलाज का नया रास्ता निकल आता है। ये उसकी मुसलसल दुआ की पहचान है कि आसमानों में फैसला हो चुका था, बस जमीन पर वक्त तैयार किया जा रहा था। हमें क्या करना है? अपनी दुआ को जारी रखना है, चाहे जवाब नजर न आए। दिल की गहराई के साथ पुकार में इखलास रखना है, शुक्र के साथ मांगना है, क्योंकि शुक्र दुआ को और बुलंद कर देता है। यही पहली निशानी है। जब तुम्हारा दिल बार बार एक ही पुकार की तरफ पलटता रहे और दुआ तुम्हें खुद छोड़ने न दे, तो यकीन रखो कबूलियत का दरवाज़ा खुल चुका है और तुम्हारा रब तुम्हें एक ऐसे वक्त पर नवाजेगा जिस वक्त का इंतखाब खुद उसकी रहमत ने किया है। दूसरी निशानी। सोचो, कभी तुमने ये महसूस किया है कि दिन भर के हलचल भरे लम्हों के बाद अचानक दिल पर एक नरमाहट सी उतर आती है, जैसे कोई अनदेखा हाथ तुम्हारे दिल को थाम ले। कोई खास खबर नहीं, कोई बड़ी तब्दीली नहीं, मगर अंदर एक मीठा सा इत्मीनान। यही वो दूसरी निशानी है कि तुम्हारी दुआ कबूलियत के सफर पर रवाना हो चुकी है। ये कैफियत, जब किसी भी वजह के बगैर दिल का बोझ हल्का हो जाए, जब आंखों में उम्मीद की रोशनी खुद बे खुद जगमगाने लगे, ये अल्लाह की तरफ से छिपा हुआ पैगाम है
کہ تمہاری فریاد سن لی گئی ہے اور اب قسمت کے پردوں کے پیچھے تمہارے لیے خیر لکھ دی گئی ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، وہ لوگ جو ایمان لائے اور جن کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان پاتے ہیں، جان لو اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ سورۃ رعد۔ یہ آیت ہمیں یہ راز دیتی ہے کہ دعا اور ذکر دل کے اندر ایسی روحانی طاقت پیدا کرتے ہیں جو آنے والی قبولیت کا پہلا تحفہ ہوتی ہے۔ سکون کسی نتیجے کے ملنے کے بعد نہیں، بلکہ قبولیت کے فیصلے کے ساتھ پہلے اترتا ہے۔ یہ اس بادشاہ کی طرف سے سلام ہے جو تمہیں بتا رہا ہے کہ تمہاری پکار عرش تک جا پہنچی ہے۔ ایک شخص برسوں نوکری کے لیے کوشش کرتا رہا، جواب نہ آیا، مایوسی بڑھتی گئی۔ پھر ایک دن بغیر کسی خبر کے دل پر عجب سا سکون اترا، جیسے دل کہہ رہا ہو، فکر نہ کرو، سب تیار ہے۔ کچھ ہی ہفتوں میں ایسا موقع آیا جس کا وہ کبھی سوچ بھی نہ سکا۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ دل میں آئے اس سکون کو پہچاننا ہے، اسے معمولی نہ سمجھنا، ذکر الہی کو مزید بڑھانا ہے کیونکہ یہی سکون کا ذریعہ ہے۔ شکر ادا کرنا ہے کیونکہ شکر دل کے چراغ کو اور روشن کرتا ہے۔ یہی دوسری نشانی ہے کہ جب کسی بھی وجہ کے بغیر دل پر اطمینان کا ساگر بہنے لگے اور تمہاری بے قراری خود بخود ختم ہونے لگے تو سمجھ لو تمہاری دعا آسمانوں میں قبول ہو چکی ہے اور تمہارا رب اپنے وقت پر تمہیں وہ عطا کرے گا جس کی تم نے التجا کی تھی۔ تیسری نشانی سوچو، کتنے دن کتنے مہینے تم نے وہی کوششیں کی، دروازے کھٹکھٹائے، مگر ہر جگہ جواب خاموش، ہر رستہ بند۔ پھر اچانک ایک دن بغیر کسی منصوبے، بغیر کسی بڑی محنت کے، وہی کام جو برسوں رکا رہا یکایک آسان ہونے لگتا ہے۔ یہی تیسری نشانی ہے کہ تمہاری دعا آسمان پر قبولیت کا فیصلہ پا چکی ہے اور اب زمین پر راستے کھلنے لگے ہیں۔ یہ لمحہ جب پہلے جو بات ناممکن لگتی تھی اچانک ممکن بننے لگے، جب ایسے لوگ مدد کو آ جائیں جنہیں تم جانتے تک نہ تھے، جب رکاوٹیں ایک ایک کر کے خود ہٹتی جائیں۔ یہ سب کچھ اتفاق نہیں بلکہ رحمت الہی کا اشارہ ہے کہ تمہاری محنت، تمہاری فریاد اللہ کے دربار میں منظور ہو چکی ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کرتا۔ سورۃ طلاق۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ جب بندہ اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے، صبر اور تقوی کے ساتھ دعا کرتا ہے تو اللہ ایسے دروازے کھولتے ہیں جن کا بندہ نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ یہ راستے صرف دنیاوی آسانی نہیں بلکہ اللہ کی قدرت کا زندہ ثبوت ہوتے ہیں۔ ایک طالب علم بار بار ناکامی کے بعد یونیورسٹی میں داخلہ نہیں لے پاتا، پھر اچانک ایک نئے پروگرام کا اعلان ہوتا ہے، فارم جمع کرنے کی آخری تاریخ خود بڑھ جاتی ہے اور وہ آسانی سے منتخب ہو جاتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب لگتا ہے جیسے پوری کائنات خود مدد کے لیے حرکت میں آ گئی ہو۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ جب یہ راستے کھلنے لگیں تو فوراً شکر ادا کرو کیونکہ شکر مزید نعمتوں کا دروازہ کھولتا ہے۔ نیک نیت کو مضبوط رکھو تاکہ نئی آسانیاں تمہیں غرور میں نہ ڈالیں۔ دوسروں کی مدد کرو کیونکہ جو اللہ کی مدد دیکھتا ہے اس کا امتحان یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ مدد آگے پہنچاتا ہے یا نہیں۔ یہی تیسری نشانی ہے کہ جب وہ راستے جو برسوں تمہارے لیے قفل بنے رہے یکایک کھلنے لگیں تو جان لو تمہاری دعا سن لی گئی ہے اور تمہارا رب اپنی رحمت کے ساتھ تمہیں وہاں پہنچا رہا ہے جہاں تم نے صرف خواب دیکھا تھا۔ چوتھی نشانی، کبھی تم نے سوچا کہ تم بار بار کوشش کرتے ہو، دروازے کھٹکھٹاتے ہو، مگر ہر طرف انکار، ہر ذریعہ بند، دل میں دعا کرتے رہتے ہو یا اللہ کوئی سبب بنا دے، پھر اچانک ایسا وسیلہ پیدا ہو جائے جس کا تم نے کبھی گمان بھی نہ کیا ہو۔ یہ ہے دعا کی قبولیت کی چوتھی بڑی نشانی کہ رزق یا مدد بالکل ناممکن جگہ سے تمہارے حصے میں اترتی ہے۔ یہ لمحہ حیران کن ہوتا ہے جب تمہارا ذہن کسی ایک راستے پر جمع ہو مگر اللہ ایسے دروازے کھول دے جن کا تم نے سوچا بھی نہ تھا۔ کوئی پرانا دوست، کوئی انجانا شخص، کوئی انوکھی پیشکش، اور تمہارے لیے آسانیاں ایسے بچھنے لگیں جیسے زمین خود تمہیں خوش آمدید کہہ رہی ہو۔ اللہ فرماتا ہے اور اللہ اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ کبھی گمان بھی نہیں کرتا۔ یہ آیت صرف روزی کی نہیں، ہر طرح کی مدد کی خوشخبری ہے۔
जब बंदा सब्र और दुआ के साथ अल्लाह पर भरोसा करता है तो आसमान ऐसे असबाब उतारता है जो इंसानी अकल से मावरा होते हैं। एक शख्स महीनों से नौकरी तलाश कर रहा हो, इंटरव्यूज देता रहे, जवाब हर बार नहीं, फिर अचानक एक पुराना जानने वाला उसे ऐसी जगह सिफारिश कर दे जहां जाने का वो कभी सोच भी ना सकता था और नौकरी फौरन मिल जाए। या एक घर का किराया कई दिन से अदा ना हो रहा हो, अचानक कोई पुराना कर्ज लौट आए या कोई गैर मुतवक्की आमदनी आ जाए। ये महज इत्तिफाक नहीं, ये दुआ की कबूलियत का जिंदा ऐलान है। हमें क्या करना है? जब ऐसी गैर मुतवक्का मदद आए, फौरन अल्हम्दुलिल्लाह कहो ताकि शुक्र का हक अदा हो। इस रिज़्क को सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद न रखो, बल्कि किसी मुस्तहक की मदद करो ताकि नामत बढ़ती रहे। दिल में ये यकीन ताज़ा करो कि दुनिया के वसीले नहीं, सिर्फ अल्लाह ही असल देने वाला है। याद रखो, ये निशानी सिर्फ दौलत या नौकरी तक महदूद नहीं, ये सेहत, रिश्ते, इज्जत और हर ज़रूरत पर लागू होती है। जब तुम्हारे हक में वो सब आ जाए जिसकी तुमने कोई तदबीर न बनाई थी, तो जान लो कि तुम्हारी दुआ ने अर्श तक रसाई पाई और अब ज़मीन पर अल्लाह का करम तुम्हारे लिए नए दरवाजे खोल रहा है। एक लम्हा ठहरो, ये बात दिल में उतारो, फिर वीडियो को आगे बढ़ाओ।